अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान हसन ज़ेब। मीट अ साइंटिस्ट सीरीज के आज के सेशन में हम आपकी मुलाकात करवाएंगे डॉक्टर नईम रशीद साहब से। डॉक्टर नईम रशीद कौन हैं, एरिया क्या है और आपकी वजह शोहरत क्या है, आइए इन्हीं से पूछते हैं। डॉक्टर साहब, वेरी वार्म वेलकम टू दिस सेशन विद पाक कॉम। थैंक यू वेरी मच डॉक्टर साहब, इट्स इक्वली प्लेयर फॉर मी। आपका बहुत शुक्रिया प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करने का। मेरा ख्याल बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म है यंग लोगों से मिलने का, यंग रिसर्चर से इंटरेक्ट करने का। ऑनेस्टली मुझे कुछ दिनों पहले ही इस फोरम का आइडिया हुआ, आई वेंट थ्रू इट, तो मुझे दिली तौर पे खुशी हुई, क्योंकि जो मैं माइंड में सोच रहा था कि ऐसा कुछ होना चाहिए, तो वो आप लोगों ने उसको मटेरियलाइज कर लिया। क्योंकि बड़ी शिद्दत से इस ऐसे फोरम की ज़रूरत थी कि जिसमें हम एजुकेशन के हवाले से भी बात कर सकें। बहुत हम डिस्कशन करते हैं, पॉलिटिक्स की बात करते हैं, पॉलिटिकल अवेयरनेस भी होनी चाहिए, लेकिन सम प्रोपोर्शन जो है वो एजुकेशन के हवाले से किसी मीडिया पे बात हो तो बहुत अच्छा लगेगा। तो मेरा ख्याल है कि इंशाल्लाह ये फोरम प्रोग्रेस भी करेगा, फ्लोरिश करेगा और इंशाल्लाह कम्युनिटी को बहुत बेनिफिट देगा। ऑल द बेस्ट जी, बहुत शुक्रिया सर, थैंक यू सो मच। सर, आपके इंट्रोडक्शन से स्टार्ट करते हैं। डॉक्टर साहब, आप पाकिस्तान में किस जगह से हैं, और अगर आप अपना रिसर्च एरिया और करंट जॉब के बारे में बता सकें। डॉक्टर साहब, मैं कोट राजा किशन से बिलोंग करता हूँ, जो कि एक तहसील है ज़िला कसूर की, जिसकी के पॉपुलेशन अराउंड 4 to 5 लाख, और ज़्यादा फेमस नहीं है। ये तहसील है एक छोटी सी ज़िला कसूर की, जैसे मैंने बताया। और नाजरीन के लिए ये 10 किलोमीटर अवे फ्रॉम रायविंड, लेकिन अगर अभी भी समझ ना आए तो 15 to 20 किलोमीटर फ्रॉम जाती उम्रा। मेरा ख्याल है ये गुड रेफरेंस है लोगों को समझने के लिए। स्टार्टेड माय करियर एज ए लेक्चरर एट कॉमसेट सेप्टाबाद डिपार्टमेंट ऑफ एनवायरमेंटल साइंसेज अराउंड 10 years बैक। आफ्टर दैट आई गॉट स्कॉलरशिप टू अंडरटेक PhD। काइस्ट में मुझे स्कॉलरशिप मिला और वहाँ PhD किया, और 2013 में मैंने दोबारा से ज्वाइन किया कॉमसेट सेप्टाबाद को एज एन असिस्टेंट प्रोफेसर। वहाँ पे कुछ अर्सा 1.5 year मैंने सर्व किया। देन आई गॉट एन अपॉर्चुनिटी टू फॉर ए फैकल्टी पोजीशन एट कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी। वहाँ पे मैंने कुछ माह सर्व किया। मैं वहाँ पे TTS पे था। कुछ महीने मुझे मैंने सर्व किया, लेकिन फॉर पर्सनल रीजंस और कम लीगल इश्यूज की वजह से मुझे वहाँ से रिजाइन करना पड़ा। तो जस्ट आफ्टर 4-5 months फ्रॉम कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी आई वेंट बैक टू कॉमसेट्स लाहौर। फिर मैंने कॉमसेट सेप्टाबाद की बजाय लाहौर कैंपस को ज्वाइन किया, डिपार्टमेंट ऑफ केमिकल इंजीनियरिंग सिंस 2015। मैं उसी के साथ एफिलिएटेड हूँ, लेकिन कॉमसेट्स लग ये रहा है कि कॉमसेट्स लाहौर के साथ भी मेरा जो है सफ़र इख्तिताम पजीर होने को है, आखिरी सांसों में है। तो करंटली आई एम इन कतर, और मैं एज ए रिसर्च फेलो जो है हमद बिन खलीफा यूनिवर्सिटी कतर फाउंडेशन में एज ए रिसर्चर काम कर रहा हूँ। डॉक्टर साहब, आपके फ्यूचर प्लान के बारे में डेफिनेटली हम बात करेंगे। फॉर द टाइम बीइंग वी वुड लाइक टू नो कि आपके करियर में आपने अवार्ड्स कितने लिए और क्या मेजर अचीवमेंट्स क्या हैं। डॉक्टर साहब, इससे पहले आप ये नोट कर लें, आई एम आल्सो मिड कैरियर रिसर्चर। अर्ली कैरियर अगर नहीं कहें तो मिड कैरियर रिसर्चर हम मुझे कह लें। तो बहुत सारे अवार्ड्स मेरे पास नहीं है, लेकिन कुछ 2-4 हैं, वो मैं आपको बताई देता हूँ। सबसे पहले ग्रीन टैलेंट अवार्ड कन्फर्ड बाय द मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन एंड रिसर्च जर्मनी, जो कि 2015 में मुझे कन्फर किया गया। और उसके बाद आई आल्सो गॉट अवार्ड फॉर फुलब्राइट स्कॉलरशिप फॉर यूनिवर्सिटी ऑफ कैलिफोर्निया सैन डिएगो एंड एरिजोना स्टेट यूनिवर्सिटी। दिस इज आल्सो इन माय क्रेडिट फुलब्राइट स्कॉलरशिप। और तीसरा जो है ग्लोबल यंग एकेडमी membership, that's very prestigious forum that represents more than 90 countries, जो कि एक फोरम है वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के डिस्कशन से इमर्ज हुआ, और जर्मन और इंटर एकेडमी पार्टनरशिप और बहुत सारी फोरम के इल्हाक से ये वजूद में आया। तो मैं उसका मेंबर हूँ। और लास्टली आई एम आल्सो एन अवॉर्डी ऑफ एरास्मस मुंडस स्कॉलरशिप। लेकिन यहाँ मेंशन करना चाहता हूँ कि मैं एरास्मस मुंडस स्कॉलरशिप का अवार्डी हूँ, रेसिपिएंट नहीं हूँ। अवार्डी मीन मुझे अवार्ड किया गया, लेकिन मैंने उसको किसी वजह से ऑप्ट नहीं किया
کیونکہ میں PhD کے اپنے سیکنڈ لاسٹ ایئر میں تھا، تو کچھ دوست احباب اور کسی اور وجہ سے میں اس کو ریسیو نہیں کر سکا، میں اس کو پرسو نہیں کر سکا، بٹ دیٹس ان مائی کریڈٹ. ڈاکٹر صاحب ون بائی ون آپ کے ایوارڈ کی طرف آتے ہیں کہ آپ کو یہ جو گرین ٹیلنٹ ایوارڈ ہے جرمنی کی طرف سے جو ملا، یہ کس کام کی وجہ سے ملا آپ کو؟ کیا ریسرچ ورک تھا؟ ڈاکٹر صاحب ایز نیم انڈیکیٹس گرین ٹیلنٹ ایوارڈ، سو اٹس آل اباؤٹ گرین ٹیکنالوجی. آپ گرین ٹیکنالوجی ڈیولپ کرتے ہیں، اس میں کام کرتے ہیں، اور سسٹینیبل ڈیولپمنٹ سے ریلیٹڈ آپ کا کام ہو تو ان لوگوں کو یہ دیا جاتا ہے. تو میرا کام تھا سسٹینیبل بایو انرجی پروڈکشن فرام ویسٹ میٹیریلس. سو اس کام کی وجہ سے مجھے دیا گیا، لیکن یہاں پہ مسکنسیپشن جو میں کلیئر کرنا چاہتا ہوں اپنے آڈینس کے لیے بھی، اور ابھی گرین ٹیلنٹ کی اپلیکیشن بھی آن ہے، تو ناظرین کے لیے، ارلی ریسرچر کے لیے شاید یہ انفارمیشن ہیلپ فل ہو کہ گرین ٹیلنٹ ایوارڈ کسی ایک ریسرچ آؤٹ کم کی وجہ سے یا ایک فائنڈنگ کی وجہ سے یا اچیومنٹ کی وجہ سے نہیں دیا جاتا کہ میں نے کوئی ایسا ناول کیٹالسٹ ڈیزائن کر دیا ہو، کوئی ایسی ویکسین جو ہے ڈیزائن کر دی ہو، یا ایسا کوئی گلوبل سولوشن پرووائڈ کر دی ہو. ایسا نہیں ہے، ایسا نہیں ہوتا گرین ٹیلنٹ ایوارڈ میں. گرین ٹیلنٹ ایوارڈ کیا ہے؟ اس میں یہ ہے کہ وہ آپ کو دیکھتے ہیں کہ آپ نے ہاؤ کلوز یو آر ٹو دی سسٹینیبل ڈیولپمنٹ. سسٹینیبل ڈیولپمنٹ سے آپ کتنا کلوز ہے آپ کا ریسرچ ایریا، اور آپ کا اس کے بارے میں پرسپیکٹو کیا ہے، اور آپ کی ریسرچ کتنی انٹر ڈسپلنری ہے، اور سسٹینیبلٹی کے بارے میں آپ کا اپنا پرسپیکٹو کیا ہے. لوکل پرسپیکٹو آپ کیا رکھتے ہیں اور گلوبل پرسپیکٹو آپ کیا رکھتے ہیں. ان ساری چیزوں کا جو ایملشن ہے، جو کرائٹیریا، یہ ساری چیزیں مل کے جو ہے کرائٹیریا بناتی ہیں، اور ان کو یہ ایوارڈ کیا جاتا ہے. تو ایوارڈ کا مطلب یہ ہوا کہ یو شوڈ بی ویری ویری کلیئر that what you have done, how closer you are to the sustainable development, what perspective you have about sustainability, اور local perspective میں آپ اپنی ریسرچ کو کیسے سسٹینیبلٹی کے ساتھ کو ریلیٹ کرتے ہیں، اور گلوبل پرسپیکٹو میں آپ اس کو کیسے دیکھتے ہیں. So it's all about making a story and telling the reviewer that I have very much clear idea about sustainable development، اور میرا یہ ریسرچ ایریا ہے اور یہ اس طرح سے لنک کر رہا ہے. سو یہ ایوارڈ جو ہے ایکچولی ان لوگوں کو دیا جاتا ہے جو ریویور کو اس بات پہ کنونس کرتے ہیں. جی ویری ویری پریسائزلی آپ نے اس کو ڈسکرائب کیا. ڈاکٹر صاحب یہ جو فل بریڈ اسکالرشپ آپ کو ملا US کے لیے، یہ اس کا ریسرچ آئیڈیا آپ نے کیا پریزنٹ کیا، اور اگر کچھ ہمارے جو ویورز ہیں ان کے لیے اگر آپ کچھ ٹپس دے سکیں کہ جن کو فالو اپ کرتے ہوئے فل بریڈ اسکالرشپ ون کرنے کے چانسز بڑھ سکتے ہیں، تو وہ پلیز تھوڑا سا فرمائیے گا. آئیڈیا کے بارے میں تو یہی کہا جا سکتا ہے کہ جب میں نے ریسرچ پرپوزل سبمٹ کی، وہ تو یہ تھی ریسورس ریکوری فرام ویسٹ واٹر اینڈ ویسٹ مٹیریلز ان پاکستان. لیکن اگین میں اس بات پہ امفسائز کرنا چاہتا ہوں کہ یہ کوئی ایک آئیڈیا نہیں ہوتا کہ آپ نے ایک آئیڈیا، ناول آئیڈیا پریزنٹ کیا اینڈ یو اپیز دی ریویور، اور اس کی وجہ سے آپ کو فل برائٹ اسکالرشپ مل گیا. آئیڈیا جسٹ پارٹ آف یور سلیکشن. وہ ایک آپ کا پہلا اسٹیپ ہوتا ہے کہ آپ نے ایک پرپوزل سبمٹ کی، پرپوزل کتنی ریلیونٹ ہے، لوکل ایشو سے کتنی ریلیٹڈ ہے. تو دس از جسٹ ون اسٹیپ. اور پھر اس کے بعد ڈیفینیٹلی اس پروسیس سے گزرنا ہوتا ہے. ونس یو آر سلیکٹڈ ان شارٹ لسٹڈ ان فرسٹ اسٹیپ، پھر بات آتی ہے انٹرویو کی. ٹھیک ہے، انٹرویو میں آپ نے، تو میرے خیال میں پہلا اسٹیپ تو امپورٹنٹ تھا ہی کہ پرپوزل، ظاہر سی بات ہے آپ کے کریڈینشیل، آپ کی پرپوزل کچھ اپیلنگ ہونی چاہیے. ناول نہیں میں کہہ رہا، جسٹ اپیلنگ ہونی چاہیے. گلوبل ایشوز، لوکل ایشوز، اور کلیئرٹی ہونی چاہیے. آپ کا پرسپیکٹو بہت کلیئر ہونا چاہیے. ناؤ آفٹر فرسٹ اسٹیپ یو ہیو این انٹرویو. تو میرا خیال میں جو سیکنڈ پارٹ ہے وہ زیادہ امپورٹنٹ تھا. انٹرویو میں میرا خیال ہے کہ 5 سے 7 لوگ بیٹھے ہوئے تھے، انکلوڈنگ سیکریٹریز، ایک جو ہے سبجیکٹ اسپیشلسٹ ہوتا ہے، اور میرا خیال ڈپلومیٹس ہوتے ہیں 1-2، ٹوٹل 6 یا 7 کا پینل ہوتا ہے. تو وہ جس چیز نے مجھے لگتا ہے کہ جو انسٹرومینٹل رہی وہ یہ تھی کہ دیٹ واز مائی کلیئر آئیڈیا کہ میں نے کرنا کیا، میری ریسرچ ہے کیا، میں نے کرنا کیا ہے، پاکستان کے پرسپیکٹو میں اس کی یہ کیا ویلیو ایڈیشن کرے گی، گلوبل پرسپیکٹو میں اس کی اہمیت کیا ہے. اور یہ اسی طرح کے یہ کوشچن پوچھتے ہیں کہ آپ کیوں جانا چاہتے ہیں، کیا آپ کا جو آئیڈیا ہے وہ پاکستان میں کتنا ریلیونٹ ہے، USA میں کتنا ریلیونٹ ہے. واپس آئیں گے تو آپ کا آئیڈیا کیسے بینیفٹ کرے گا سوسائٹی کو، US کو کتنا جو ہے وہ بینیفٹ کرے گا.
तो अगेन ऐसा नहीं है कि ऐसा नॉवल आइडिया प्रपोज किया जाए जो कि यूएस वालों को पसंद आ जाए और आई गॉट फुलब्राइट स्कॉलरशिप. इट्स ऑल अबाउट आपकी रिसर्च क्या है, ग्लोबल इश्यूज से कितना रेलिवेंट है, लोकल इशू से कितना रेलिवेंट है, वापस आने के बाद आप क्या करेंगे, सोसाइटी को कैसे कंट्रीब्यूट करेंगे, स्टूडेंट को क्या फायदा होगा, इंस्टीट्यूट को क्या क्या फायदा होगा. ये क्वेश्चन आपके जहन में जब बहुत क्लियर होते हैं तो मेरा ख्याल है कि ये वो रीजन थी जो मैं समझता हूँ इसकी वजह से आई गॉट स्कॉलरशिप. मैंने पूरा इसके ऊपर 2-3 ब्लॉग मेरे अवेलेबल हैं मेरे फेसबुक पेज पे, तो नाज़रीन अगर ज़्यादा जो इंटरेस्टेड हो तो मैं लिंक भी शेयर कर दूंगा, और मुझसे अगर कोई रब्ता करना चाहे तो मैं मज़ीद टिप्स भी जो है वो दे सकता हूँ इस मामले में. लेकिन आई होप कि वो जो मेरे ब्लॉग हैं इसमें वो नाज़रीन को बहुत हेल्पफुल हो सकते हैं. जी डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया. हम आपके सेशन के डिस्क्रिप्शन में आपका कॉन्टैक्ट डिटेल भी डाल देंगे, और जो लिंक आप फरमा रहे हैं उन लिंक्स का भी आपसे रिक्वेस्ट करेंगे कि उनका भी हमें अगर कोई लिंक मिल जाए तो वो हम अपने नाज़रीन के लिए उसमें डाल सकें. डॉक्टर साहब जो आपके एरिया में जिस एरिया में आप रिसर्च करें, इसमें पाकिस्तान में कितने वर्किंग ग्रुप्स हैं जो काम कर रहे हैं? मेरा क्योंकि रिसर्च एरिया बहुत इंटरडिसिप्लिनरी है, इन्वायरमेंटल इंजीनियरिंग है, सो एवरीबॉडी क्लेम्ड रिसर्च अबाउट द इन्वायरमेंट, तो बहुत सारे लोग उसमें काम कर रहे हैं. लेकिन जो मेरे प्राइमरी एरिया ऑफ इंटरेस्ट है जो कि माइक्रो एलजी बेस्ड बायो एनर्जी प्रोडक्शन, रिसोर्स रिकवरी, वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट, फूड सिक्योरिटी एंड ऑल दैट वन, तो इसमें तो पाकिस्तान के पर्सपेक्टिव में जो कोर एरिया है जो मेरा माइक्रो एलजी रिलेटेड, उसमें तो बहुत कम लोग हैं. अभी रिसर्च जो है ये क्योंकि बहुत माइक्रो एलजी रिलेटेड रिसर्च है, काफ़ी एक्सपेंसिव है, तो पाकिस्तान जैसे मुल्क में अफोर्ड करना या इसके लिए फंड सिक्योर करना काफ़ी मुश्किल है. लेकिन पाकिस्तान में कुछ जगह पे काम हो रहा है. फॉर एग्जांपल नस्ट इस्लामाबाद, कॉमसेट्स एबटाबाद, बहरान यूनिवर्सिटी दैट आई नो ऑफ, और यूनिवर्सिटी ऑफ गुजरात में टू सम एक्सटेंट. तो पाकिस्तान में तो जो मुझे पता है ये लोग ही जो है इसी पे इन यूनिवर्सिटी या इंस्टीट्यूट में जो है वो काम हो रहा है. लेकिन ग्लोबल तो ये कह लो कि 10 से 15 साल पहले का आइडिया है, तो बहुत सारे लोग इसको स्पेशली माइक्रोएलजी की मैं बात कर रहा हूँ, इसको यूज़ भी कर चुके हैं और यूज़ करके छोड़ भी चुके हैं, और अब दूसरे इमर्जिंग ट्रेंड्स की तरफ जो है लोग चले गए. अगर आप ग्लोबल पर्सपेक्टिव में पूछेंगे देन आई कैन पॉइंट आउट मोर वेयर द रिसर्च इज मोर अबाउट द माइक्रोएलजी स्टफ और बायो. जी श्योरली डॉक्टर साहब, आपसे जरूर पूछेंगे ये. अच्छा डॉक्टर साहब ये बताइएगा कि जो आपके एरिया में मेजर, अगर आपके माइंड में है कोई रिसर्च जर्नल्स, अगर स्टूडेंट्स जो हैं जो रिसर्चर्स जो हैं आपके एरिया को परस्यू करना चाहें और आपके एरिया के बारे में मजीद इंफॉर्मेशन लेना चाहें थ्रू जर्नल्स, तो कुछ कोई फेमस जर्नल्स के नाम बताइएगा अगर आपके माइंड में हो कुछ. अगेन क्योंकि एनवायरमेंटल इंजीनियरिंग मेरा फील्ड है, बहुत ही वास्ट और इंटरडिसिप्लिनरी फील्ड है. देयर कैन बी hundreds of journals, dozens or hundreds of journals, but a few journals that are on my head are energy and environment, renewable energy, biofuel, fuel, energy, applied energy, renewable and sustainable energy reviews, chemical engineering, biochemical engineering, biomass and bioenergy, bioresource technology, ecological engineering, desalination, water and desalination, so many, general cleaner production, energy conversion and management, environmental science and pollution research. ये वो तमाम जर्नल्स हैं जिनको मैं जानता हूँ, जिनमें मैंने पब्लिश किए, और बहुत सारे हो सकते हैं जो कि इस वक्त मेरे माइंड में भी ना हो शायद. जी डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया, आपने ये जो जर्नल्स के नाम लिए, होपफुली हमारे जो व्यूअर्स हैं, जो रिसर्चर्स हैं, उनके लिए ये वेरी बेनिफिशियल होंगे. दिल तो ये चाह रहा है कि आपसे के साथ हम बातें करते रहें, कंटिन्यू रखिए, सेशन काफ़ी लंबा लेके जाएं, लेकिन टाइम कॉन्स्ट्रेंट की वजह से हम सेशन को वाइंड अप करने की तरफ लेके जा रहे हैं. आप ये बताइएगा, जो आपने अमेरिका में काम किया है और फिर आपको एक्सपीरियंस है पाकिस्तान में भी डिफरेंट सेटअप्स में काम करने का, तो अमेरिकन रिसर्च एनवायरनमेंट को पाकिस्तान के रिसर्च एनवायरनमेंट से आप कैसे कंपेयर करते हैं? क्या प्रॉज एंड कॉन्स हैं दोनों सिस्टम्स में? मेरा ख्याल है कि बहुत सारे पर्सपेक्टिव हो सकते हैं, जो सारे पॉइंट्स मैं रेज कर सकता हूँ, जिसमें अमेरिका वर्सेस वर्सेस पाकिस्तानी ये डिफरेंट है. बट अगर एक सिंगल लाइन मैं देना चाहूँ तो वो मेरा ख्याल है क्वालिटी वर्सेस क्वांटिटी.
जो मुझे एक्सपीरियंस हुआ है, लोगों का डिफरेंट एक्सपीरियंस हो सकता है, लेकिन मैं अपना व्यू पॉइंट दे रहा हूँ कि दे रियली फोकस ऑन क्वालिटी, दे डू नॉट केयर अबाउट नंबर ऑफ पब्लिकेशन। वो नंबर ऑफ पब्लिकेशन की दौड़ से बाहर जा चुके हैं, मेरे ख्याल 20 साल पहले वो ये सारे काम कर चुके हैं, अब वो उस दौड़ से बाहर है। दे विल नॉट परसू एनीथिंग दैट्स नॉट प्रैक्टिकेबल, ये एक डिफरेंस है। दूसरा है कि वो हर चीज में देख रहे होते हैं कि इसकी प्रैक्टिकल अप्रोच क्या होगी, इसकी पायलट स्केल डेमोन्स्ट्रेशन क्या होगी, इसकी इंडस्ट्रियल एप्लीकेशन क्या होगी। तो इस पर्सपेक्टिव में वो हमेशा देख रहे होते हैं, इंस्टेड ऑफ गोइंग थ्रू हाउ मेनी पब्लिकेशन। फॉर एग्जांपल मैंने फुलब्राइट स्कॉलरशिप, मैं समझता हूँ कि मैंने बेस्ट रिसर्च सेंटर जो एरिजोना स्टेट यूनिवर्सिटी माइक्रोलॉजी का सबसे बड़ा रिसर्च सेंटर है दुनिया का प्रोबेबली, वहाँ भी मैंने काम किया और नंबर ऑफ फैसिलिटीज, फिनोमिनल फैसिलिटीज मेरे पास थी, मैसिव फैसिलिटीज। और शायद मेरी पीएचडी का काम एक तरफ और मेरे 1 साल का काम एक तरफ एज ए फुलब्राइट स्कॉलरशिप, बट आई डिडंट पब्लिश इवन अ सिंगल आर्टिकल फ्रॉम दैट रिसर्च। लेकिन मैंने जो एक्सपीरियंस गेन किया वो अमेजिंग एक्सपीरियंस था, nobody pushed me for that one। so ये वो एग्जांपल है। और एक और एग्जांपल मेरे पास है कि मैं उसका हिस्सा था सेमिनार का फैकल्टी हायरिंग के लिए, कि एक कैंडिडेट उसने मिशिगन, यूनिवर्सिटी ऑफ मिशिगन से उसने ग्रेजुएट हुआ, ही हैज ओनली वन पब्लिकेशन, और एरिजोना स्टेट यूनिवर्सिटी में उसने फैकल्टी के लिए अप्लाई किया, ही गॉट सिलेक्ट विद ओनली वन पब्लिकेशन। तो वहां पे ऐसा है कि आप ये बिल्कुल पॉसिबल है कि आपका शायद से एक आर्टिकल हो 5 सालों में या 6 सालों में, एंड देन यू विल ग्रेजुएट। लेकिन यहाँ पे जो एशियन कंट्रीज है और पाकिस्तान है, इंडिया है, सब कॉन्टिनेंट है, इनका एनवायरनमेंट टोटली डिफरेंट है। आई थिंक दे जस्ट वांट टू फॉलो नंबर ऑफ पब्लिकेशन। और सम टाइम तो ऐसा भी होता है, सॉरी टू से, मेरे पास कुछ सीवीज से मैं गुजरता हूँ कि इन जस्ट 3 years he or she published 50-60 articles, journal articles in just a time of 3 years। जब मैं ऐसी सीवी देखता हूँ तो फिर मेरा माथा ठिनकता है कि how we will justify it। नंबर 1 ये एक उनका हुआ है डिफरेंस है। थोड़ा मुझे जरा 1 मिनट दीजिएगा, मैं कंक्लूड कर लेता हूँ इसको। दूसरा है कि वो कोलैबोरेशन को बहुत ज्यादा प्रमोट करते हैं। कोई भी अगर प्रोजेक्ट आएगा, कोई पब्लिकेशन आएगी, तो वो हमेशा कोलैबोरेशन में चलते हैं। 5 से 6 लोगों का कंसोर्शियम होता है, टीम होती है, वो उसको कोलैबोरेशन के साथ चलते हैं। कोलैबोरेशन यहाँ पे भी है, लेकिन वहां पे मैंने देखा कि कोलैबोरेशन का लेवल और है, इंटेंसिव कोलैबोरेशन वो करते हैं। तीसरा डिफरेंस ये है कि दे डू नॉट बिलीव, हर जगह पे अच्छे बुरे तो लोग होते हैं, लेकिन बाय एंड लार्ज में बात कर रहा हूँ, दे डू नॉट बिलीव इन घोस्ट क्रेडिट एट ऑल। अगर आपने काम किया है तो आप पब्लिकेशन का पार्ट होंगे, अगर आपने काम किया है तो प्रोजेक्ट का पार्ट होंगे। अदरवाइज देयर इज नो बडी ऑथरशिप, देयर इज नो घोस्ट ऑथरशिप दैट आई फाउंड इन अमेरिका। लोगों का डिफरेंट एक्सपीरियंस हो सकता है, कुछ ऐसे भी होंगे केसेस, लेकिन बाय एंड लार्ज में बात कर रहा हूँ कि ये इस चीज को फॉलो करते हैं। तो ये वो मेजर डिफरेंस है अमेरिका वर्सेस रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड, आप कह सकते हैं। जी डॉक्टर साहब, सेशन को हम कंक्लूजन की तरफ लेके चलते हैं। लास्ट पे आपने जो फरमाया, आपको हम मिड करियर रिसर्चर के तौर पे हम कह सकते हैं। तो आपने अपने जो रिसर्च करियर में जो एक्सपीरियंसेस लिए, उनकी बेस पे अगर कोई यंग रिसर्चर है या कोई अर्ली बर्ड है इन द फील्ड ऑफ रिसर्च, आप उसको क्या एडवाइस करेंगे, क्या टिप्स देंगे कि जो उनके लिए बड़े यूजफुल हों? टिप्स तो डॉक्टर साहब बहुत डिफरेंट डायमेंशन में दी जा सकते हैं, लेकिन जैसे आपने अर्ज किया कि यंग रिसर्चर और आपने उसको पॉइंट आउट कर दिया, तो मेरा ख्याल है कि जो मेरे ज़हन में अभी फौरी तौर पर आ रहा है, तो मैं अपने यंग रिसर्चर्स को, अपने अंडर ग्रेजुएट जो अभी ग्रेजुएट हो रहे हैं, अर्ली कैरियर रिसर्चर्स हैं, उनको जो कहना चाहूँगा वो ये, प्लान प्लान एंड प्लान। अपना जो है वो क्लैरिटी रखें अपने गोल के बारे में कि आपने करना क्या है। 5 साल के बाद आप कहाँ खड़े होंगे, 10 साल के बाद कहाँ खड़े होंगे। मेरा हमेशा क्वेश्चन होता है, जो ग्रेजुएटिंग स्टूडेंट होते हैं, एमएस या पीएचडी या जो भी ग्रेजुएटिंग होते हैं, उनसे मैं पूछता हूँ, इवन मिड कैरियर, इवन अर्ली कैरियर रिसर्चर से जो मैं पूछता हूँ कि पीएचडी होगी अब क्या करेंगे, और देखेंगे कोई जॉब शॉब कर लेंगे। कहाँ करेंगे? पाकिस्तान में। व्हाट इफ अगर चाइना, चलो चाइना कर लेंगे। पोस्ट डॉक मिल गई, हाँ वो भी एक ऑप्शन है। इंडस्ट्री में जॉब मिल गई, अगर अच्छी पे मिल गई तो वो भी कर लेंगे। मीन्स नो क्लियर आइडिया। ये अंडर ग्रेजुएट से मैंने देखा है स्टार्ट होते हैं, एमएस स्टूडेंट का भी यही हाल है, पीएचडी का भी, इवन आफ्टर पीएचडी और इवन आफ्टर योर मिड कैरियर। तो आई वुड सजेस्ट फॉलो योर एम्बिशन,
آج پلان کریں, اپنے 5-10 سال کا روڈ میپ آج بنائیں. ہو سکتا ہے آپ فالو نہ کر سکیں, لیکن اپنا ایک پلان تو ہو, یہ میرا پلان اے ہے, یہ بی ہے, یہ سی ہے. پلان اے کو فالو کرنے کی کوشش کریں گے, اگر نہ ہوا تو بی پہ, اور نہ ہوا تو پھر سی پہ چلے جائیں گے. لیکن فالو یور ایمبیشن, اور اپنے ایمبیشن کو ہمیشہ ہائی رکھیں. ڈو ناٹ ڈاؤن پلے یور ایبلٹیز. نمبر 2, ڈو ناٹ ڈاؤن پلے یور ایبلٹیز. اگر آپ آئلٹس کر کے, جی آر ای اسکور کر کے یورپ اور ٹاپ یونیورسٹیز میں, MIT میں جا سکتے ہیں, آکسفورڈ میں جا سکتے ہیں, ہارورڈ میں جا سکتے ہیں. یو مسٹ ٹرائی. ایسا نہ ہو کہ گریجویٹ میں ان سے پوچھتا ہوں جی کہاں جائیں گے, وہ اجاز صاحب بیٹھے ہوئے ہیں, ویسے تو میرا امریکہ کا ارادہ ہے, لیکن اجاز صاحب کو سی وی میں نے دی ہوئی ہے, یا حسان صاحب کو میں نے سی وی دی ہوئی ہے, اگر کوریا میں ہوگا تو میں ادھر بھی چلا جاؤں گا. تو ایسا نہیں ہے. اگر آپ ٹاپر ہیں, اگر آپ میں ایبلٹی ہے, تو جی آر ای کریں, آئلٹس ٹوفل دیں. یہ میں نے ایک ایگزامپل دی ہے, بہت ساری ایگزامپل ہو سکتی ہیں ایسی. تو ڈو ناٹ ڈاؤن پلے یور ایبلٹیز. جو آپ کا ٹیلنٹ ہے اس کو ہنٹ ضرور کریں. باقی اللہ کی مرضی ہے جہاں پہ آپ کو لے جائیں, لیکن آپ اس پہ جو ہے کمپرومائز نہ کریں. اینڈ ویری لاسٹ پوائنٹ وہ یہ کہ جو میں ریسرچر میں اکثر دیکھتا ہوں, وہ یہ کہ میری ان کے سے سجیشن ہے, میں بھی اس فیز سے گزرا ہوں, اب میں بلکہ ابھی بھی گزر رہا ہوں, لیکن یہ میرا ایکسپیرینس ہے. میں ان سے کہنا چاہوں گا کہ ٹولز ایکوائر کریں, اسکل سیٹس ایکوائر کریں. اسکل سیٹس کیا ہے, ایک اسٹوڈنٹ کے لیے اسکل سیٹ کی کیا ایگزامپل ہو سکتی ہے؟ اچھی پبلیکیشن اسکلز آپ کے آ جائیں, پریزنٹیشن اسکلز آپ کو آ جائیں, اسٹیٹسٹیکل ٹولز آپ کو آ جائیں, انالیٹیکل اسکلز آپ کے پاس آ جائیں, ڈیٹا انالیسس کے اسکلز آپ کے پاس ہیں. ایکوائر اسکلز, not number of publications. Or once you have skills, build your own home rather than building small many homes, اور آپ ان کی کسی ایک کی بھی اونرشپ نہ لے سکیں, اور اس کی اونرشپ لیتے ہوئے آپ ریلکٹنٹ فیل کریں. تو آپ اسکلز ایکوائر کریں اور اپنا گھر خود بنائیں, اور قابل رشک گھر بنائیں. گھر بنانے سے کیا مراد ہے؟ اچھی پبلیکیشن کریں. اگر آپ نے اچھے یہ ٹولز ڈیورنگ پی ایچ ڈی MS لے لیے, تو آپ خود بخود کسی بھی فیز میں جا کے اچھی پبلیکیشن بھی کر لیں گے, پروجیکٹ بھی کر لیں گے, کولیبریشن بھی کر لیں گے, سب کچھ کر لیں گے. لیکن خدا نہ خاصا اگر آپ نے یہ ٹائم MS اور PhD پوسٹ PhD میں اس ٹائم میں گزار دیا کہ 1 آرٹیکل 2 آرٹیکل 10 آرٹیکل 50 آرٹیکل, اور ٹول جب خود کرنے کی باری ہے اور آپ کے پاس ٹولز نہ ہو, پھر آپ اپنا گھر نہیں بنا پائیں گے. پھر دوسروں کے گھر کی طرف دیکھیں گے تو نہ اپنے گھر کی اونرشپ رہے گی, بلکہ پھر کرائے کے گھروں پہ رہنا پڑے گا. مینس دوسروں کی یا گھوسٹ آدرشپ پہ جو آپ کو رلائی کرنا پڑے گا. تو یہ میری ان سے گزارش ہے. یہ میں نے سیکھا ہے, مجھے ٹائم لگا اور ابھی میں اس میں اسٹرگل کر رہا ہوں. لیکن اگر ارلی کیریئر ریسرچ یہ میری بات کو لینا چاہیں تو میرا خیال ہے کہ دیٹ ول ہیلپ دیم ا لاٹ. ڈاکٹر صاحب بڑی خوبصورت بات کی آپ نے. پلاننگ کریں, اس کے بعد اسکل ایکوائر کریں ان کو ایگزیکیوٹ کرنے کے لیے, پھر تن من دھن کی بازی لگا کے اپنے ایمبیشنز کو ایکوائر کرنے کے لیے محنت کریں. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب. میں امید کرتا ہوں ہمارے جو دیکھنے سننے والے ہیں ان کو یہ سیشن ان کے لیے بہت ہیلپ فل ہوگا. ہم فیوچر میں بھی آپ کو زحمت دیتے رہیں گے. آپ کا آج کے سیشن کے لیے وقت نکالنے کا بہت شکریہ. تھینک یو سر. تھینک یو ویری مچ ڈاکٹر صاحب. اٹس ایکولی پلیئر. بہت اچھا لگا آپ جیسے لوگوں سے ارلی کیریئر ریسرچر سے اس فورم کے ذریعے کمیونیکیٹ کرنا, ان سے نیٹ ورکنگ کرنا, بات چیت کرنا. بہت خوشی محسوس کر رہا ہوں کہ اگر پاکستان میں بھی ایک فورم جو میرے مائنڈ میں تھا وہ لوگوں نے اس کو میٹیریلائز کر لیا ہے کہ ہم ایجوکیشن پہ بات کر سکیں گے, ٹیکنالوجی پہ بات کر سکیں گے, وی-لاگ جو ہے وہ آپ پرووائڈ کر سکیں گے, لوگوں کو گائیڈ کر سکیں گے. انشاءاللہ یہ ٹرینڈ سیٹنگ ہوگا آپ کا فورم, اور آئی وش کہ یہ دن دگنی رات چگنی ترقی بھی کرے, فلورش کرے. اور وش یو آل دا بیسٹ اینڈ یور ٹیم, اور آپ کی ٹیم کا اور آپ کا بہت شکریہ. ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ. دس از یور فورم, یو آر آلویز ویلکم آن دس. تھینک یو سر. تھینک یو سو مچ.